बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हक बहु ऑफिशियल पेज में अपने सुनने वाले तमाम दोस्तों को बैत नंबर 128 में खुश आमदीद। आइए सब मिलकर एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन इकराम, हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह ने इस बैत में भी हमें बताया है कि इश्क आशिक को किस मुकाम पर पहुंचाता है और ये लोग उससे कैसे दूर भागते हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इश्क समंदर चढ़िया फलकी बेड़ा कित गति वेहू। इश्क का समंदर अपने पूरे जौबन पर है और उसकी लहरें आसमान को छू रही हैं। अब ये बेड़ा कहाँ ठहरेगा। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अक्ल दानिश रखने वाले अफराद सिर्फ़ अपनी दानाई और अक्ल के ज़रिए रब ताला का कुर्ब हासिल करना चाहते हैं। उन्होंने नफ्स अमारा को मौत के घाट नहीं उतारा होता, जबकि रब ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए इश्क के समंदर में उतरने के लिए पहली शर्त नफ्स अमारा को मारना है। तब इस हालत को ये मरातब हासिल होंगे कि वो रब ताला का दीदार कर सकेंगे। सूरह अल यूसुफ आयत नंबर 56 में फरमाने खुदा है, हम जिसको चाहते हैं अपनी रहमत से नवाजते हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब फ़ज़लुल लुक़ाक़ खुर्द में एक मुकाम पर फरमाते हैं, मेरे दिल में दीदार खुदा का ऐसा समंदर मौजे ज़न है जिसने मेरे पूरे वजूद और रूह सब को अपने अंदर घेर लिया है। गोया हर दम तूफ़ान नूह की तरह मौजें वजूद की कश्ती को हचकोले दे रही हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब नूरुल हुदा कलाम में एक मुकाम पर फरमाते हैं, फ़ुक़रा अल्लाह के इश्क से हमेशा बेकरार और बेइत्मीनान रहते हैं। ऐसा महसूस होता है कि सिवाय मौत के उनको कभी तस्कीन न मिलेगी। इसी किताब में एक और मुकाम पर आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मगर वो आशिकान इलाही जिन्होंने फ़क्र से इश्क का जाम पिया और मस्त हो गए, वो तो मरने के बाद भी कभी सुकून ना पाएंगे। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह इस बैत के दूसरा मिसरा में फरमाते हैं, अकल फ़िक्र दी डोंडी नू चा पहले बूढ़ बड़ीवे हो। इस मिसरा में लफ्ज़ डोंडी का इस्तेमाल हुआ है, यानी छोटी सी कश्ती। दूसरा लफ्ज़ है बुढ़ीवे, जिसके मानी है डुबोया जाना। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अक्ल फ़िक्र की छोटी सी कश्ती को इश्क़ वहदत के समंदर में डुबो दिया जाता है। इश्क़ वहदत का समंदर अक्ल दानिश में आने वाला नहीं है। जो लोग नफसानी ख्वाहिशात को साथ लेकर इश्क के समंदर में दाखिल होते हैं, उनकी दानाई किसी काम नहीं आती। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह इसकी वाज़ेह तौर पर वजाहत फरमा रहे हैं कि जो सालिक इश्क हकीकी को अपनी अक्ल व फ़िक्र और दानाई के ज़रिए परखते हैं और अपना दामन फ़ानी दुनिया से नहीं छुड़ाते, वो खुद फना हो जाएंगे मगर इश्क की ऐन को भी नहीं समझ पाएंगे। जिन सालकों ने कामिल मुर्शद का दामन थाम लिया, वो मुर्शद कामिल के ज़रिए उस मुर्शद की सोहबत में रहते हुए इश्क की मनाज़िल की तरफ बढ़ सकता है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब नूरुल हुदा कलाम में एक मुकाम पर फरमाते हैं, जहाँ पर अल्लाह ताला की मतलक ज़ात है, वहाँ ना आवाज़ है, ना सरगोशी, ना ही अकल है, ना इल्म, ना कोई बात, ना कोई गुफ्तगू। अल्लाह ताला की ज़ात मुतलक रसाई का ये अज़ीमुश्शान लाज़वाल मर्तबा मैंने अल्लाह ताला के कुर्ब से पाया है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब दीवान बाहू में एक मुकाम पर फरमाते हैं, तेरा ख्याल है कि दामन विसाल तक हाथ नहीं पहुंच पाता। तेरी अक्ल चूँकि नाक़िस है, इसलिए कमाल तक उसकी रसाई कहाँ।
حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اس بیت کے تیسرا مصرع میں فرماتے ہیں، بدل کڑکن کپر پون وحدت جداں وڑیوے ہو۔ اس مصرع میں لفظ کپر کا تذکرہ ہوا ہے، یعنی کاٹنے والا۔ دوسرا لفظ ہے وڑیوے، یعنی داخل ہونا۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دریائے وحدت میں داخل ہونے والوں کے راستے میں نفسانی خواہشات کے بادل گرجتے ہیں، جیسے پانی کی تیز لہریں زمین کو کاٹتی ہیں۔ مطلب یہ کہ عاشق کو ان تمام رکاوٹوں کو عبور کرنا پڑتا ہے، تب بھی عشق الہی کی منازل تک رسائی ممکن ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب تیغ برہنہ میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، مقام فقر مقام معرفت سے بہت آگے ہے اور حقیقی دارالامن ہے، اور مقام فقر کے لیے ذکر و فکر اور مقام معرفت سب راہزن اور رکاوٹیں ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب شمس العارفین میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، جب سالک تصور اسم اللہ میں مشغول ہوتا ہے تو اس کے قلب و قالب کے ساتوں اندام نور توحید الہی کا لباس پہن لیتے ہیں، اور سالک دریائے توحید میں ایسا غرق ہوتا ہے کہ موت و حیات کی کسی بھی حالت میں دریائے توحید سے باہر نہیں آتا۔ تیغ برہنہ میں آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی وحدت خدا میں غرق ہے وہ ہمیشہ راز خداوندی یعنی دیدار خدا کا نظارہ کرتا ہے، اور معرفت الہی کی انتہا بھی یہی دیدار خدا ہی ہے جو اسے حاصل ہو جاتا ہے۔ چوتھے مصرع میں آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مرن تھی خلقت ڈردی باہو عاشق مرے تاں جیوے ہو۔ اے باہو، دنیا مرنے سے ڈرتی ہے، مگر عاشق صادق موتو قبل انتا موتو کے مطابق مرنے سے پہلے مر جاؤ، یعنی اپنے نفس امارہ کو مار کر جینے کا مزہ لیتا ہے۔ قرب دیدار میں ایک حدیث قدسی نقل فرماتے ہیں، اپنے نفس کو ترک کر دے اور اللہ تعالیٰ تک رسائی حاصل کر لو۔ دنیا نجس مردار اور شیطان مردار ہے۔ توفیق الہدایت میں ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا پس اس نے اپنے رب کو پہچان لیا، جس نے اپنے نفس کو فنا کے ساتھ پہچان لیا اس نے بقا کے ساتھ اپنے رب کو پہچان لیا۔ محکم الفقرہ میں ایک مقام پر آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اے جان عزیز، جاننا چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ کا طالب اللہ تعالیٰ کی ذات کی خاطر دنیا کو ترک کرتا ہے تو اس کا نفس مطلق مر جاتا ہے، اور متاع دنیا میں سے جو کچھ بھی مال و دولت، جائیداد، نقد و جنس وغیرہ اس کی ملکیت میں ہوتا ہے، اس سب کچھ فی سبیل اللہ خرچ کر کے فقر محمدی کو اختیار کر لیتا ہے، اور اس کے دل میں ذوق و شوق اور محبت الہی کا سمندر پیدا ہو کر جاری و ساری ہو جاتا ہے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے بیت نمبر 129 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔